राह फाउंडेशन ट्रस्ट ने अवाम उन्नास के लिए राह डिस्काउंट स्टोर का इफ्तिताह ताज शरिया के खलीफा अल्लामा हजरत सैयद ज़मान जाफरी के दस्ते मुबारक से करा दिया, जबकि इस मौका पर डिप्टी कमिश्नर साउथ अल्ताफ सारियो, दुनिया भर में फलाही खदमात अंजाम देने वाले फैसले दी असिस्टेंट कमिश्नर निदा समन, बरकत दी MM आलम, पीपल्स पार्टी के मारूफ रहनुमा महमूद आलम के अलावा राह फाउंडेशन के सरबराह काशिफ कादरी, ताहिर तोराबी, यासिन अहमद, अल्ताफ मेमन, ज़ुबैर कादरी और इंफॉर्मेशन डायरेक्टर अब्दुल कादिर नौरानी और रफीक शाह भी मौजूद थे। इस मौके पर सरबराह काशिफ कादरी ने बताया कि राह फाउंडेशन ट्रस्ट 2020 से इंसानियत की खिदमत में बढ़ चढ़कर हिस्सा ले रही है, जबकि हम रोजगार, सेहत, तालीम समेत दीगर शोबों में काम करने के अलावा आज राह डिस्काउंट स्टोर का आगाज भी कर दिया गया है। जबकि इस मौके पर मेहमान खसूसी अल्लामा हजरत सैयद ज़मान शाह जाफरी ने बताया कि इंसानियत की खिदमत हर मुसलमान का फ़र्ज़ है, लेकिन आज राह फाउंडेशन ने एक कदम आगे बढ़ाकर साल भर के लिए इस महंगाई के दौर में राह डिस्काउंट स्टोर का क़याम किया है। जी, मैं हूं नदीम सिद्दीकी, मेट्रो 7 पाकिस्तान के साथ इस वक्त मौजूद हूं मैं राह फाउंडेशन के ज़ेर एहतमाम राह राशन कार्ड का बाकायदा यहाँ पर इफ्तिताह कर दिया गया है। यहाँ के इलाके जैसे साउथ और तहरीक अलबक पाकिस्तान, कराची के और सिंध के ज़िम्मेदारान हैं और जो दीगर मेहमान गिरामी थे, मुखिर हज़रत और ख़ासतौर पर फैसल ईदी जो कि ईदी फाउंडेशन के इस वक्त सरबराह हैं, उनकी दस्त मुबारक से इस वक्त बाकायदा इसका इफ्तिताह कर दिया गया है। और बताया जाता है कि यहाँ पर जो लोगों को अशिया खुर्द नोश मिलेंगी वो बहुत ही मामूली यानी बहुत ही कम रेट पे मिलेंगी। यकीनन लोगों को आने वाले रमज़ान मुबारक और रमज़ान मुबारक के अलावा भी हमने ये देखा कि राह फाउंडेशन जो है मुख्तलिफ औकातकार में जैसे कोरोना का दौर रहा, दीगर दौर रहा, उसमें भी मुख्तलिफ औकातकार में काम करता रहा। तो आइए दीगर मेहमान गिरामी से बात करते हैं और दीगर अहवाल बताते हैं। आइशन के आज इस डिस्काउंट सेंटर के इफ्तिताह के मौके पर हम लोग यहाँ हाजिर हैं खारादर पुलिस चौकी के पास हज़रत मोहम्मद शाहदुल्ला सब्ज़वारी बुखारी रहमतुल्लाह ताला अलैह के मज़ार शरीफ के बिल्कुल बराबर में ये बेहतरीन इक़दाम जो कि कई वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशंस करती रहती हैं और हमारे साथ मोहतरम फैसल ईदी भाई हैं, इनका तो खैर बहुत माशाल्लाह बड़ा किरदार है, इसके अंदर बहुत बड़ा नाम है। लेकिन राह ने अपनी कैपेसिटी में रहते हुए राह वेलफेयर वालों ने, मोहतरम ताहिर साहब और उनके तमाम रुफ़क़ा ने जिस तरह ये खुलूस के साथ काम एक इक़दाम उठाया है, मैं इस पर ख़राज तहसीन पेश करता हूँ और दुआ गो हूँ कि अल्लाह तबारक व ताला यहाँ से हकीकी मुस्तहिक़ीन को फ़ायदा पहुँचाए। ये नाम का और दिखावे का मामला ना बने, बल्कि यहाँ से अल्लाह की मखलूक जो हकीकी मुस्तहिक़ हो उसको यहाँ से फ़ायदा पहुँचे इंशाअल्लाह। जी, मैं निदा समन असिस्टेंट कमिश्नर आरामबाग के तौर पर यहाँ पर मदऊ हूँ। राह वेलफेयर फाउंडेशन ने जो ये कदम उठाया है, ये सिर्फ पहला कदम नहीं, इससे पहले भी ये यहाँ के अवाम के लिए जो मुस्तहिक़ अफराद हैं उनकी मदद के लिए अशिया खुर्दनोश के इस तरह के स्टॉल्स लगाते हैं। और अब ये उनका जो कदम है ये बहुत ज़्यादा तारीफ़ के काबिल है कि जिसमें मुस्तहिक़ अफराद को जो राशन और अशिया खुर्दनोश की ख़रीदारी के लिए जो मार्केट से बेहतर कीमतों पर, काफ़ी बेहतर कीमतों पर या एक सब्सिडाइज्ड टाइप ऑफ जो कमोडिटीज़ हैं उनको यहाँ पर देना एक बहुत ज़्यादा तारीफ़ के काबिल उनका कदम है। आपने बिल्कुल ठीक फरमाया, बिल्कुल ये है तो ज़िम्मेदारी हुकूमत की, लेकिन जब तक हुकूमत के साथ साथ मुखय्यर हज़रात और जो कारोबारी तबके से ताल्लुक़ रखने वाले अफराद जब तक हाथ से हाथ मिलाकर न चलें, एक माशरा एक सही तरीके से फल फूल नहीं सकता। तो मैं समझती हूँ कि बहुत खुशाइंद कदम है, बाकी लोगों को भी, मुखय्यर अफराद को भी उनके साथ मिलकर शाना बशाना चलना चाहिए। क्लिनिक है उनका और बेतहाशा अनगिनत इन्होंने अब तक मेडिकल कैंप लगाए हैं लोगों को रिलीफ देने में और गरीब लोगों तक फ़ायदा पहुंचाने में। राह वेलफेयर का किरदार मिसाली रहा है हमेशा। उम्मीद है ये जो डिस्काउंट स्टोर है गरीबों के लिए, इससे भी लोगों को बेहतरीन नफ़ा होगा। और जिस मुकाम पर, जिस आबादी में, जिस जगह पर ये स्टोर खोला गया है, याद रहे हमें इस बात को कि यहाँ लोअर मिडिल क्लास तबका आबाद है। मैं इस उम्मीद के साथ कि जी लोगों को यहाँ बहुत ज़्यादा और बड़ा रिलीफ इंशाल्लाह मिलेगा। राह वेलफेयर फाउंडेशन को मैं मुबारकबाद देता हूँ कि आज इन्होंने डिस्काउंट स्टोर जो खोला है, इससे आम गरीबों को बहुत फ़ायदा होगा। और आज के पाकिस्तान में जिस तरीके से पाकिस्तान में माशी बदहाली जो है वो उरूज पे है और आम आदमी, मज़दूर तबका, वर्किंग क्लास तबका जिस हिसाब से जो है वो मुश्किल से ज़िंदगी गुजार रहा है, उसमें इस तरह के फ़राही कामों की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। और इस मौके पे जो है वो जब आवाम को ज़रूरत है, इन्होंने ये काम खोला है। अल्लाह इनको कामयाब करे, इनकी नीयतें जो है वो साफ़ हैं, ये काम करते भी रहे इलाके में और अल्लाह इनको हिम्मत दे, कामयाबी दे।
اور میری طرف سے ان کو فل سپورٹ اور میری دعائیں ان کے ساتھ شامل ہیں۔ میں شاہ رخ فیروز قادری میرا نام ہے، جماعت اہل سنت پاکستان کراچی ضلع جنوبی کا نائب ناظم ہوں، اور یہ جو ادارہ ہے راہ ویلفیئر، اور راہ ویلفیئر کے تحت یہ جو کارروائی یہاں پر جو ڈسکاؤنٹ شاپ کا انعقاد کیا گیا ہے، یہ جو اہتمام کیا گیا ہے نا بیسکلی مخلوق خدا کی خدمت کے حوالے سے، اور یہ جو کام ہے یہ ایک فلاحی کام ہے، اور اس میں پھر نو پروفٹ نو لاس پر روزمرہ کے استعمال کی اشیاء خور و نوش وغیرہ جو یہاں فراہم کی جا رہی ہیں، یہ سارا سلسلہ بیسکلی وہی سلسلہ ہے کہ جو حضور نبی رحمت شفیع امت تاجدار ختم نبوت صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے خدمت انسانیت کا جو جذبہ انسانوں کو سکھایا، اور بیسکلی یہ دین اسلام کی بنیادی اساس ہے کہ اسلام جو مذہب ہے نا، اسلام کا مذہب کا نام ہی سلامتی والا دین، یہ جو سلامتی کا جو پیغام ہے، جو پیغام امن ہے، یہ اس کی ایک کڑی ہے راہ ویلفیئر کی طرف سے، اور آج دیکھ کر بڑی خوشی ہوئی کہ یہاں پر روزمرہ استعمال کی اشیاء عوام کو سستے اور ڈسکاؤنٹ ریٹ پر فراہم کی جائیں گی۔ جی آپ دیکھ سکتے ہیں کہ راہ فاؤنڈیشن کی طرف سے آج ان کی پہلی جو ہے یہ آج اسٹور اس کو افتتاح کیا گیا ہے۔ میرے خیال میں یہ بہت اچھا انیشیٹو ہے۔ کراچی میں جس طرح کے معاملات ہیں، ابھی جو مہنگائی اور کچھ اس طرح کے چل رہے ہیں، تو اس میں بالکل ہول سیل ریٹ پہ عام سب کو دینا، اور جو زیادہ مستفید لوگ ہیں ان کو پھر راشن کارڈ کے تھرو جو ہے اس طرح کرنا بہت اچھا انیشیٹو ہے۔ میری دعائیں ان کے ساتھ ہے، اور اس کے ساتھ کہ یہ مزید اس کو اور علاقوں میں بھی اس کو جو ہے نا لے کے آئیں، اور اس کی ضرورت زیادہ اس لیے بھی ہے کہ آگے رمضان آ رہا ہے۔ رمضان میں آپ کو پتہ ہے کہ جو مخیر اعضاء ہیں وہ بھی جو نا دل کھول کے دیتے ہیں، اور کچھ ایسے مستحق لوگ ہوتے ہیں ان کو ضرورت پڑتی ہے۔ اس طرح کا انیشیٹو میرے خیال میں راہ فاؤنڈیشن نے ایک بہت بڑا انیشیٹو لیا ہے، پہلا قدم لیا ہے، باقی لوگوں کو بھی اس طرح کا۔ میں عبدالقادر، راہ ویلفیئر فاؤنڈیشن راہ ڈسکاؤنٹ اسٹور۔ یہ جو حالات ہیں اس وقت پاکستان کے جو مہنگائی ہے، تو ہم پہلے روڈوں پہ کیمپ لگاتے تھے لوگوں کی سہولت کے لیے، عوام کی سہولت کے لیے مختلف آئٹمز لگاتے تھے ڈسکاؤنٹ ریٹ پہ، گروسری کے آئٹم، راشن کے آئٹم۔ تو اب ہم نے یہ اسٹور کھولا ہے، اور اس سے جو ہے نا تقریباً 20 سے 25% تک لوگوں کو اس میں ہر چیز میں ڈسکاؤنٹ ہے۔ جو ہول سیل کے ریٹ ہیں ان ریٹوں پہ ہم ان کو سامان مہیا کر رہے ہیں۔ اس میں ساری چیزیں ہیں، تیل، گھی، آٹا، دالیں، چاول، چائے کی پتی، دوسری جو گروسری کی آئٹم ہے وہ ساری آئٹم ہم نے یہاں پہ رکھی ہوئی۔ یہ کہ جس طریقے سے رائف کام کرتی ہے، پہلے بھی کرتے رہی قادر بھائی، ان کی پوری ٹیم جو ان کے ساتھ لگی ہوئی ہے، بہت اچھا اقدام ہے۔ کم از کم جو 25,000 30,000 تنخواہ لینے والا آدمی ہے جو کمزور ہے، اس کے لیے بہت بڑا فائدہ ہے کہ اس کو ہول سیل ریٹوں کے اندر سامان ملے گا نا۔ یہ کام ہر جگہ ہر ایک کو کوشش کرنی چاہیے، تاکہ ہم کم از کم اپنے جو لوگ نہیں لے سکتے، افورڈ نہیں کر سکتے چیزیں، ان کے اندر کم از کم ہول سیل ریٹوں میں تو مال مل سکے۔ تو بہت اچھا اقدام ہے۔ یہاں دیکھا میں نے، سامان بھی دیکھا، تمام چیزیں یہاں پر موجود ہیں اور ہول سیل ریٹ میں مل رہی ہیں۔ جنہوں نے بھی اس کے پس پردہ رہ کے ان کے ساتھ کھڑے ہیں قادر بھائی کے ساتھ، میں کہوں گا کہ ان کا بہت اچھا اقدام ہے۔ اللہ تعالیٰ ان کو دنیا میں بھی اس کا فائدہ پہنچائے اور آخرت میں بھی فائدہ پہنچائے۔ اصل زندگی یہی ہے کہ دوسروں کے کام آنا۔ یہ زندگی تو 4 دن کا کھیل ہے، جانا ہے واپس نا۔ کتنے دن جی لیں گے؟ 50 60 سال 70 سال 80 سال۔ جو لوگ بے لوث کسی کے لیے کوششیں کرتے ہیں، اصل کامیابی انہی